बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज 3 अप्रैल 2023 है, दिन है जी मंडे, पीर का। इट्स नॉट ओवर येट। जॉन किर्बी, वाइट हाउस के तर्जमान ने बखमुत की बैटल में जो विक्ट्री क्लेम की, वागनर के चीफ ने लीगल विक्ट्री क्लेम की। गुज़िश्ता वीडियो के अंदर हमारी डिटेल के साथ बात हुई। उस ऐलान पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए वाइट हाउस के तर्जमान जॉन किर्बी ने कहा कि इट्स नॉट ओवर येट, बखमुत की बैटल अभी ख़त्म नहीं हुई, रशिया की वागनर की विक्ट्री नहीं हुई, बल्कि यूक्रेन के फौजी अभी भी डटे हुए हैं और डट कर मुकाबला कर रहे हैं। और इसी तरह से यूक्रेन के फौजी बखमुत के अंदर मुकाबला करते रहेंगे, क्योंकि एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। जॉन किर्बी ने, वाइट हाउस के तर्जमान ने खुशखबरी सुनाते हुए कहा कि एक बहुत बड़ा पैकेज हम अनाउंस करने वाले हैं। 2 रोज़ कबल मैंने आपको बताया था कि अमेरिका की जानिब से $2 बिलियन से ज़्यादा की मदद इमदाद का ऐलान किया गया था। लेकिन आज भी जॉन किर्बी ने बखमुत की लीगल विक्ट्री के इस ऐलान पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि एड, मदद, इमदाद रास्ते में है। नेक्स्ट वीक तक हम बहुत बड़ी इमदाद का ऐलान यूक्रेन के लिए कर देंगे, इसलिए बखमुत के अंदर डटकर मुकाबला करते रहें, तनख्वाह बढ़ा दी जाएगी। यही बात नेटो के चीफ स्टोल्टनबर्ग ने भी की जब वो एक बहुत इंपॉर्टेंट ऐलान करने के लिए उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग बुलाई थी। उस दौरान उन्होंने बखमुत का भी जिक्र किया। ऐलान क्या किया नेटो के चीफ स्टोल्टनबर्ग ने, सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। Good afternoon. This is a historic week. Tomorrow we will welcome Finland as the 31st member of NATO, making Finland safer and our alliance stronger. We will raise the Finnish flag for the first time here at the NATO headquarters. गुफ्तगू आपने सुनी नेटो के चीफ स्टोल्टनबर्ग की, जिन्होंने ये बताया कि कल ट्यूसडे को नेटो हेडक्वार्टर्स के ऊपर फिनलैंड का झंडा एज नेटो मेंबर कंट्री लहराया जाएगा। एक तकरीब मुनक्किद की जाएगी नेटो हेडक्वार्टर्स के अंदर, जहां पर नेटो मेंबर कंट्रीज के फॉरेन मिनिस्टर्स को मदऊ किया गया है। इस तकरीब के अंदर बाकायदा तौर पर फिनलैंड को अनाउंस किया जाएगा कि आज से फिनलैंड हमारे अलायंस का हिस्सा हुआ। फिनलैंड का झंडा भी हेडक्वार्टर्स के ऊपर लहराया जाएगा। इस ऐलान पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए क्रेमलिन के तर्जमान दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि फिनलैंड के साथ जो रशिया का बॉर्डर है, 1300 किलोमीटर का बॉर्डर है फिनलैंड और रशिया का, यहां पर सिक्योरिटी बहुत ज्यादा सख्त की जाएगी नेटो के खदशे के पेश नज़र, जो कि एक और बॉर्डरिंग कंट्री के अंदर ये थ्रेट, क्रेमलिन के तर्जमान ने कहा कि आ चुका है, इसलिए हम बॉर्डर पर सिक्योरिटी बहुत ज्यादा सख्त कर देंगे। अब इस स्टेटमेंट के बाद, जो क्रेमलिन के तर्जमान की स्टेटमेंट सामने आई, इसके बाद नेटो के सिक्योरिटी ऑफिशियल ने एक स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा कि फिनलैंड की जानिब से हमें कोई रिक्वेस्ट नहीं की गई कि यहाँ पर नेटो का असलहा, गोला बारूद, कोई नेटो की बेस फिनलैंड को चाहिए, इस तरह की कोई हमें रिक्वेस्ट फिनलैंड की जानिब से रिसीव नहीं हुई। लेकिन जो नेटो के सिक्योरिटी ऑफिशियल हैं, उन्होंने कहा कि मुझे यकीन है कि इन फ्यूचर फिनलैंड की जानिब से नेटो को रिक्वेस्ट की जाएगी, और अगर फिनलैंड अपने फैसले पर गौर करता है, फिनलैंड ने, मैं आपको बता दूं कि पहले कहा था कि हम कोई नेटो का असलहा होस्ट नहीं करने वाले, चाहे हमें नेटो की मेंबरशिप मिल जाए। तो सिक्योरिटी ऑफिशियल ने स्टेटमेंट जारी रखते हुए कहा कि हमें यकीन है कि इन फ्यूचर फिनलैंड की जानिब से अपने फैसले पर नजर सानी करने के बाद हमें रिक्वेस्ट की जाएगी और फिर हम नेटो का जो असलहा, गोला बारूद है, वो फिनलैंड में डिप्लॉय कर देंगे। रिक्वेस्ट तो की जाएगी, गौर तो करेगा फिनलैंड, क्योंकि फिनलैंड अब बन चुका है नेटो का मेंबर। मैंने आपको गुज़िश्ता वीडियो के अंदर बताया था कि फिनलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर हैं सना मैरन, वो इंतखाबात हार चुकी हैं, उनकी पार्टी इंतखाबात हार चुकी है, और इस इंतखाबात की इस रिजल्ट्स पर जो रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, फिनिश अवाम जो है उनकी जानिब से बहुत ज़्यादा नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं कि ये हमें नेटो के अलायंस में धकेलने के बाद ये तो चली गई अपनी कुर्सी से, अमेरिका का काम हो गया ख़त्म, यहीं तक था काम सना मैरन का। अब जो है फिनलैंड नेटो का मेंबर बन गया, और यहाँ पर अब यूक्रेन जैसे हालात इन फ्यूचर आने वाले सालों में इस पीसफुल कंट्री के अंदर भी यूक्रेन जैसे हालात देखने को मिलेंगे। और ये जो स्टेटमेंट मैंने आपको बताई नेटो के सिक्योरिटी ऑफिशियल की, तो इससे यही लग रहा है कि इन फ्यूचर ये मजबूर कर देंगे फिनलैंड को कि इन फ्यूचर फिनलैंड खुद नेटो का असलहा होस्ट करने की रिक्वेस्ट नेटो से
کرے گا. خیر ابھی تو فی الحال نیٹو کا اسلحہ فن لینڈ ہوسٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. رشیا نے سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر جو ہے فن لینڈ کے بارڈر پر سیکیورٹی سخت کرنے کا اناؤنس کیا. نہ صرف فن لینڈ بلکہ انسائیڈ رشیا کے اندر بھی سیکیورٹی بہت زیادہ ٹائٹ کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں روس کے صدر ولادیمیر پوتن کی جانب سے. اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک بلاسٹ ہوا تھا سینٹ پیٹرسبرگ کے اندر. یہ بہت امپورٹنٹ بہت پرومیننٹ شہر ہے رشیا کا. یہاں پر ایک کیفے کے اندر بلاسٹ ہوا تھا جس بلاسٹ کے نتیجے میں ایک بہت پرومیننٹ جرنلسٹ رشیا کا ہلاک ہو گیا تھا. اب انویسٹیگیشن جو ہے وہ بہت آگے تک نکل چکی ہے. یہ جو خاتون آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ریزن بنی اس بلاسٹ کا. اس نے جا کر یہ بوم جو ہے وہ نصب کیا کیا یہ ایک مجسمے کے اندر بوم نصب تھا اور اس خاتون نے جا کر اس صحافی کو یہ مجسمہ پہنچایا جو کہ ایک تقریب اٹینڈ کر رہا تھا. وہ صحافی یہاں پر یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے مناظر کے اس کے ہاتھ میں جو ہے یہ مجسمہ بھی ہے جو کہ اس خاتون نے جو میں نے آپ کو دکھائی اس خاتون نے یہ مجسمہ اس صحافی تک پہنچایا جو کہ کافی سارے لوگ بھی یہاں پر موجود تھے. 16 زخمی بھی ہوئے لیکن صرف یہ صحافی ہلاک ہوا اور یہی ٹارگٹ تھا اس خاتون کا. اور اس خاتون کے مطابق یہ جو منصوبہ تھا یہ یوکرین کا تھا اور یوکرین نے اس خاتون کو صرف اس ڈیوٹی کے لیے ہائر کیا تھا کہ تم نے یہ مجسمہ جا کر اس صحافی کو دینا ہے. یہ رشیا کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے جس پر وائٹ ہاؤس نے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا, کوئی ایویڈنس نہیں ہے اس طرح کا کہ یوکرین ملوث ہو سکتا ہے اس دھماکے کے اندر. نہ صرف امریکہ بلکہ واگنر کے چیف یوگینی پروگوژن نے بھی کہا کہ میری انڈرسٹینڈنگ مطابق میرے خیال میں یوکرین اس حملے کا ذمہ دار نہیں ہے بلکہ یہ رشیا کے اندر موجود جو کچھ گروپس ہیں وہ اس حملے کے پیچھے ہو سکتے ہیں. لیکن انویسٹیگیشن کے بعد اس خاتون کو پکڑنے کے بعد جو رزلٹ سامنے آئے ہیں انویسٹیگیشن کے وہ یہی بتاتے ہیں کہ یوکرین تھا اس دھماکے کے پیچھے جو کہ سینٹ پیٹرسبرگ کے ایک کیفیٹیریا کے اندر ہوا. اس لیے انسائیڈ رشیا اور جو فن لینڈ کا بارڈر ہے وہاں پر سیکیورٹی بہت زیادہ ٹائٹ کرنے کی ہدایات روس کے صدر ولادیمیر پوتن کی جانب سے جاری کی گئی ہیں. نہ صرف رشیا بلکہ بیلاروس کے اندر بھی اسی طرح کی ہدایات بیلاروس کے سربراہ الیگزینڈر لوکاشینکو نے جاری کرتے ہوئے کہا کہ کامبیٹ ریڈینس دکھائی جائے. بہت بڑی ملٹری ڈرلز کا آغاز کیا جا رہا ہے بیلاروس کی جانب سے اور یہاں پر فل کامبیٹ ریڈینس دکھائی جائے گی بیلاروس کے ٹروپس کی جانب سے. اور بیلاروس کے ٹروپس جو ہیں وہ پولینڈ کے بارڈر پر یوکرین کے بارڈر پر اس طرح کی ملٹری ڈرلز کنڈکٹ کریں گے جس کو لے کر بہت زیادہ خدشات ہیں یوکرین کے, بہت زیادہ خدشات ہیں پولینڈ کے کہ ہو سکتا ہے کہ بیلاروس کی جانب سے جو کہ ہوسٹ کر رہا ہے رشیا کے ٹیکٹیکل نیوکس اور ہوسٹ کرنے لگا ہے رشیا کا اسلحہ گولہ بارود, کیونکہ رشیا کی جانب سے ایک اعلان سامنے آیا کہ رشیا اپنا اسلحہ گولہ بارود بیلاروس کے بارڈر کے قریب رکھے گا تاکہ ان کیس آف ایمرجنسی ضرورت پڑنے پر بیلاروس وہ اسلحہ گولہ بارود استعمال کر سکے. اور اب یہ جو ملٹری ڈرلز کنڈکٹ کرنے کا اعلان بیلاروس کی جانب سے سامنے آیا تو اس طرح کی باتیں اور زیادہ بڑھ گئی ہیں یوکرین کے اندر پولینڈ کے اندر کہ ہو سکتا ہے گزشتہ سال بھی یہی مہینے چل رہے تھے کہ جب بیلاروس کی سائٹ سے بھی رشیا نے دھاوا بولا تھا یوکرین کے دارالحکومت پر اور کچھ علاقوں کو کنٹرول بھی کر لیا تھا, لیکن پھر اکارڈنگ ٹو یوکرین نے رشیا کو پیچھے دھکیل دیا تھا اور اکارڈنگ ٹو رشیا نے اپنی اسٹریٹجی چینج کرتے ہوئے اپنے آپریشن کا رخ جو ہے وہ بدل لیا تھا. خیر ایک ایسے ہی علاقے کا وزٹ کیا یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے. یہاں پر وہ گئے گزشتہ سال, یہ علاقہ جو کہ چند روز تک رشیا کے انڈر کنٹرول رہا, یہاں پر یوکرین کے صدر گئے اور یہاں پر جو شہری ہیں ان سے ملاقاتیں کی, جو کنسٹرکشن کا کام ہے ریکنسٹرکشن کا اس کا معائنہ کیا. اور یوکرین کے صدر نے یہاں پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح سے آپ چند روز بنکرز کے اندر بند رہے, رشیا کی فورسز سے چھپے رہے, اسی طرح میری خواہش ہے, مجھے امید ہے, میں یہ خواہش کرتا ہوں کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن پوری زندگی اسی طرح جیلوں کے اندر بند رہیں, بنکرز کے اندر بند رہیں اور پوری زندگی سزا بھگتتے رہیں ان جرائم کی جو کہ انہوں نے اس 1 سال سے زائد کے عرصے کے دوران یوکرین اور یوکرین کے عوام کے اوپر جو ظلم کیا اس کی سزا ولادیمیر پوتن بھگتتے رہیں. میں یہی امید کرتا ہوں, میری یہی خواہش ہے. یعنی کہ یوکرین کے صدر ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, دورے کر رہے ہیں, انہیں معلوم ہے کہ اگلے ہفتے امداد بھی آ جائے گی جو کہ جان کربی نے اناؤنس کی ہے, جس کے بعد
बखमुत की बैटल का पांसा पलटने की कोशिश की जाएगी यूक्रेन की जानिब से। अब ये डिपेंड करता है कि अमेरिका की जानिब से कौन सा अलादीन का चिराग यूक्रेन को प्रोवाइड किया जाएगा जिसके अंदर से जिन्नी निकलेगा और वो वागनर के फाइटर्स को जो है वो भगा देगा। देखेंगे कि अमेरिका की इमदाद, जिसका ऐलान बाकायदा तौर पर जॉन किर्बी ने कहा बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कि बखमुत की बैटल जारी है और जारी रहेगी और इमदाद रास्ते में है। अब वो इमदाद देखेंगे कि क्या इमदाद होगी या उससे कबल वागनर जो है वो पूरे का पूरा बखमुत कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएंगे। लीगल विक्ट्री से हटकर एक एक यूक्रेनी फाइटर को जब तक वागनर निकाल बाहर नहीं करते, बखमुत को खाली नहीं कर लेते, तब तक यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हार मानने के लिए तो खैर तैयार नजर नहीं आ रहे। नजर रखेंगे, आपको अपडेट्स देता रहूंगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़।